अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जब भी हमारे सामने कोई ऐसी बात आती है जो हमारे दीन या हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आती है तो हमारे हाथ खुद ब खुद हमारे होंठों की तरफ उठ जाते हैं, हमारा दिल क़ीदत और एहतराम में बिछा बिछा जाता है उनके मुतल्लक़ कोई भी लफ्ज़ जो हमारे सामने आता है। आप किसी सोशल मीडिया पे कोई कुछ देख रहे हो और वहाँ पे अल्लाह का रसूल के नाम के हवाले से कोई चीज़ आ जाए तो आप हो नहीं सकता कि उसको स्किप कर जाएँ या सुने बगैर उसको पूरा जाने दें। हम सोचते ये हैं कि जब अल्लाह के रसूल का नाम लिया जाता है, प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाता है, एहतराम और इज़्ज़त हमारे दिल, निगाहों, आँखों, पता नहीं कहाँ-कहाँ से हमारी जो है वो एहतराम उनके हम सोचते हैं कि काश हम उस वक़्त में होते, जिस वक़्त में अल्लाह के रसूल थे, तो हम भी वो नज़ारे देखते, हम भी वो मदीने की गलियाँ देखते, हम भी वो मक्के के नज़ारे देखते जब अल्लाह के रसूल ने वापसी का ऐलान किया या हम भी वो तकलीफ़ें सहते जो प्यारे रसूल ने सही। इस किस्म की चीज़ें हमारे ज़हन और दिमाग में आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत पहले 1400 साल पहले के ये वाक़यात हैं। पाकिस्तान में ख़ास तौर पे पाकिस्तान में मुसलमान पूरी दुनिया के अल्लाह और अल्लाह के रसूल से बड़ा प्यार करते हैं, लेकिन पाकिस्तानियों में एक ख़ास किस्म की मोहब्बत पाई जाती है। ये जो शेरें, ये जो नातें हैं, ये जो हमदें हैं, ये पाकिस्तान से ज़्यादा शायद किसी मुल्क में पढ़ी या गाई जाती हों। ज़ियाउल हक साहब ने इस्लाम का बड़ा नाम इस्तेमाल किया अपने इक़्तिदार को तवील करने के लिए। जब वो तशरीफ़ लाए तो उन्होंने वादा किया था कि 90 दिन में इंतखाबात करवाए थे। फिर उन्होंने कहा जी इस्लाम का बेड़ा उठा लिया, पूरी दुनिया के मुसलमानों को इकट्ठे करने का ठेका ले लिया, अफ़गानिस्तान को अपना एक सूबा बनाने का ऐलान किया, ऑलमोस्ट जिसको पाया तकमील तक ना पहुँचा सके और सुबह-शाम इस्लाम, इस्लाम, इस्लाम। हो सकता है उनसे मतलब ये उनसे उन्होंने अपने तवील दिल से उनका हो भी, लेकिन गलत इस्तेमाल किया गया, मज़हब का इस्तेमाल किया गया। अभी मौजूदा हुक्मरानों में इमरान खान साहब एक लफ्ज़ बार-बार इस्तेमाल करते हैं जब मदीना तशरीफ़ लेकर गए, बड़ी अच्छी बात है, पैरों में जूते नहीं पहने, बहुत अच्छी बात है। आप मदीने की रियासत बनाना चाहते हैं, लेकिन बनाना कौन चाहता है? सवाल ये पैदा होता है कि क्या इमरान खान का करैक्टर ऐसा है? ठीक है, आप ये भी मान लेते हैं कि इंसान तौबा करके सब कुछ ठीक करता है, लेकिन क्या उसके कौलो तज़ाद, क्या उसने तौबा करने के बाद ऐसी चीज़ें उसके मुँह से निकलती हैं या ऐसे काम वो कर रहा है जिससे आपको लगे कि यार ये बंदा ठीक है, रास्ते मदीना बना लेगा? बिल्कुल भी नहीं। उनके एक बहुत ही करीबी दोस्त बताते हैं कि ये रियासत मदीना का नारा है क्या? जब उनसे सवाल किया गया, क्या इमरान खान बदल गए हैं? क्या उनके अंदर मज़हब ज़्यादा आ गया है, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाना चाहते हैं? बड़ा अहम जवाब जो उनके करीबी दोस्त जिन्होंने इस हुकूमत बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा किया, वो खुद बताते हैं कि 1 अरब रुपए से ज़्यादा उनके हाथों से मुख्तलिफ जगह पर बाँटा गया इमरान खान साहब को हुकूमत में लाने में। रियासत मदीना के हवाले से वो क्या फरमाते हैं, पहले वो सुन लें फिर इस पर बात करते हैं। कि वाकई मजहबी रुझानात बढ़े हैं। नहीं, देखें, कोई रुझान नहीं है। ये भी आपको एक बात बता दूं कि ये इन्होंने एक रिसेंटली एक कंपनी हायर की है जो इनको ये बता रही है कि आपने मजहबी बात करनी है ताकि हमारे लोग, आपको पता है मजहब से एक लगाव है, इमोशनल है। तो यही रियासत, कोई काम 2.5-3 साल में रियासत मदीना वाला किया आपने? एक काम बता दें, क्या किया आपने? खाली जुबानी जमा कर? आपका कंडक्ट एज ए हुक्मरान रियासत मदीना वाला है? आप रोज झूठ बोलते हैं नेशनल टेलीविजन पे आके। तो रियासत मदीना आप जैसे लोगों के लिए थी। ये लंदन की एक कंपनी है, अच्छा, जो मेरे जराए हैं, उन्होंने इनको कहा कि आपने मजहब का कार्ड। अब मुझे आप लोगों को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, जब मीडिया कंपनी हायर की जाती हैं किसी भी चीज़ की पब्लिसिटी के लिए या फ़ायदा लेने के लिए, क्रिकेट का मैच हो, क्रिकेट का वर्ल्ड कप हो, फुटबॉल का वर्ल्ड कप हो, स्पोर्ट्स का कोई भी इवेंट हो या इसके अलावा आपके वज़ीर-ए-आज़म या वज़ीर-ए-आला ने कोई बहुत बड़ा काम करना है, तो उसको तशहीर करनी है ताकि लोगों की हमदर्दियाँ समेटी जाएँ, लोगों को उस तरफ राग़िब किया जाए, लोग ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर आएँ या उसको लाइव देखें। ये मुख्तलिफ़ कंपनियाँ जो हैं वो हायर की जाती हैं। फिर वो कोई जो प्रोडक्ट बेचनी है आपने, मतलब आपने कोई नया साबुन, तौलिया, शर्ट, पैंट, व्हाटएवर, आईफोन, छोटा-मोटा व्हाटएवर जो बनाया, आपने अक्सर देखा होगा आपके घरों की दीवारों को, शहरों के ऊपर आते-जाते रोड्स के ऊपर बड़े-बड़े इश्तिहार लगे होते हैं, ओप्पो टेलीफ़ोन, हवाई टेलीफ़ोन, एप्पल टेलीफ़ोन, सैमसंग नया आया है, ले लो। तो वो तशहीर करने के लिए मुख्तलिफ कंपनियों को हायर किया जाता है, जो आपको नए-नए अंदाज में मोटरसाइकिल बेचने में। अब एक लड़की का क्या काम है, लेकिन एक खूबसूरत लड़की को मोटरसाइकिल पर बिठाया जाता है और उससे मुख्तलिफ किस्म के पुट्ठे सीधे वाहियात पोज़ बनवाए जाते हैं और एंड पे कहा जाता है
کہ یہ موٹرسائیکل لے لیں, یہ موٹرسائیکل بڑی کمال کی ہے. اب اس میں لڑکی کو دکھانے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھیں, اٹریکٹیو پن ہو. سر معافی کے ساتھ میں, میرے کچھ دوست جن کا دل شاید کو تکلیف ہو, ریاست مدینہ کا نعرہ بھی کچھ اسی قسم کے لیے استعمال کیا گیا. اس کے لیے لندن کی, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ نے بھی خود محسن بیگ صاحب کی زبانی سنا, جو کہ میاں جو کہ عمران خان صاحب کے بہت قریبی دوستوں میں سے ہیں, جو بتاتے ہیں کہ حکومت لانے میں ان کا, بلکہ وہ خیر بہت دفعہ معافی بھی مانگ چکے ہیں کہ وہ اس گناہ میں شریک ہیں. تو وہ بتا رہے ہیں کہ لندن کی ایک کمپنی ان کے ذرائع کے مطابق ہائر کی گئی ہے, جس نے بہت سوچ و بچار کے بعد, سارے زاویے لگانے کے بعد, ساری سروے دیکھنے کے بعد حساب یہ لگایا کہ عمران خان صاحب آپ کے پاس بیچنے کے لیے یہاں پہ سوائے مذہب کارڈ کے اور کوئی کارڈ نہیں ہے. صرف آپ مذہب کارڈ بیچ سکتے ہیں, کیونکہ آپ کی کارکردگی زیرو ہے, آپ کے پاس کرنے کی کچھ صلاحیت نہیں ہے, آپ سے کروانے کی کچھ اپنی ٹیم سے صلاحیت نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی ٹیم نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی مفکر نہیں ہے, کوئی آپ کے پاس معیشت دان نہیں ہے, کوئی آپ کے پاس ایسی چیز نہیں ہے. تو صرف اور صرف جو آپ بیچ سکتے ہیں, جو پاکستانی قوم کو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے, وہ مذہب کے نام کے استعمال کیا جاتا ہے. کیونکہ یہ قوم اتنی, میں اب اس قوم کو بیوقوف تو نہیں کہوں گا, لیکن ہمیں بنایا جاتا ہے ہر دفعہ بیوقوف مذہب کے نام پر. وہ کوئی بھی ہو, کوئی بابا جی ہو, کوئی زید ہو, کوئی بکر ہو. آپ دیکھ لیں, جب بھی مذہب کارڈ استعمال کیا گیا, اس ملک کی عوام سڑکوں پر آئی ہے بغیر سوچے سمجھے کہ اس کے پیچھے ہے کیا, یہ ہمیں کس لیے استعمال کر رہا ہے, یہ کس لیے نعرے لگایا جا رہا ہے, یہ کس لیے ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست کا نام لے رہا ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے رہا ہے. کسی بھی طرح سے بیچا جاتا ہے, لوگوں کو سڑکوں پہ لایا جاتا ہے, ہمدردیاں کی جاتی ہیں. اس سے پہلے آپ نے خود دیکھا نواز شریف صاحب کی حکومت کے خلاف بھی مذہب کارڈ استعمال کیا گیا کہ انہوں نے شک نکال دی, حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا. اور وہ جو شک نکالنے میں بھی آپ نے بعد میں دیکھا ہوگا, پی ٹی آئی کے 2-3 بڑے اہم وزیر اس وقت جو ہیں وہ شامل تھے, ان کا نام شامل تھا, وہ نکلوانے والے تھے. ڈیفینیٹ وہ نکلوانے والے اس لیے تھے کیونکہ یہودیوں کے کالاگار جو عمران خان صاحب کے پہ الزام لگتا ہے, تو پیچھے سے فنڈنگ تو ان کو ہو رہی تھی, ہندوستان کی فنڈنگ تو ان کو ہو رہی تھی. یہ نواز شریف کو یا کسی اور پارٹی کو تو اسرائیل یا انڈیا سے فنڈنگ نہیں ہو رہی تھی نا, تو نکلوانے والے بھی کون ہوں گے اگر ہوں گے تو. لیکن پہلی بات تو کہ ایسا کچھ تھا ہی نہیں. تو ریاست مدینہ ایک کمپنی, برانڈڈ کمپنی, جس کا کام یہ ہے کہ وہ اپنی پروڈکٹ بیچنے کے لیے, اپنی جو مصنوعات بناتے ہیں اس کو بیچنے کے لیے دل فریب نعرے جو ہے وہ متعارف کرواتے ہیں. انہوں نے عمران خان کو ریاست مدینہ کا نعرہ دیا, اور عمران خان صاحب کو جو مذہبی رجحان ہے, یا ان کے ہاتھ میں جو تسبیح پکڑی ہوتی ہے اور یہ جو نعرہ لگاتے ہیں, اس سے ان کی دل, فیلنگ, دماغ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس سے ان کی تربیت, ان کے ماضی میں کوئی کچھ لینا دینا نہیں ہے. جنہوں نے جمعے کی نماز یا خالی عید کی نماز پڑھی ہو اپنے والد صاحب کے ساتھ, وہ لاکھ توبہ کر لیں, ٹھیک ہے, ان کی توبہ سے ہمیں توبہ نظر بھی آنی چاہیے. جن کا یقین یہ ہو کہ قبروں پہ جا کر سجدے کرنے سے حکومت ملتی ہے, تو اس عمران خان صاحب کے بارے میں یہ کہنا کہ ان کا دل بدل گیا اور وہ اندر سے بڑے, ہم کسی کی نیت پہ شک نہیں کر رہے, اللہ کرے وہ ایسا ہو, لیکن ایسا ہے نہیں, کیونکہ یہ ان کے بہت ایک قریبی دوست بتا رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ مسلمان کس پستی کی طرف جا رہے ہیں کہ اپنے مطلب کے لیے, حکومت کے لیے اللہ کے رسول, پیارے مذہب کو بھی استعمال کر گئے ہیں, رگڑا لگا گئے ہیں ریاست مدینہ کے نام پر. باقی فیصلہ دوستو آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ عمران خان ٹھیک ہے یا محسن بیگ صاحب ٹھیک ہے. میں نے جو تجزیہ تھا وہ آپ کے سامنے رکھ دیا. بہت شکریہ دوستو.